अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं उर्दू एचडी। व्यूअर्स, तारीख़ एक ऐसी किताब है जो कि इंसान को बहुत कुछ सिखा देती है। हत्ता कि आज के दौर में भी तारीख़ हमें बहुत सी चीज़ें सिखा रही है। व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम आपको उस्मानिया सल्तनत की एक ऐसी कनीज़ के बारे में बताएंगे जिसने उस्मानिया सल्तनत के बादशाह और शहज़ादों के दरमियान नफ़रत पैदा कर दी, और नतीजा ये निकला कि बादशाह ने शहज़ादे को कत्ल करवा दिया। अगरचे आज अर्तुगरुल गाज़ी और दीगर खिलाफत उस्मानिया के वाक़यात पर मबनी ड्रामे मशहूर हो रहे हैं, लेकिन इन ड्रामों के पीछे कुछ ऐसी सच्ची और कड़वी दास्तान छुपी हैं जो हो सकता है ड्रामों में इस तरह नहीं बताई जाती हों। हरीम सुल्तान भी एक ऐसी ही कनीज़ थी जो सल्तनत उस्मानिया की तारीख़ में और इसे नुकसान पहुँचाने के हवाले से काफ़ी अहम किरदार समझी जाती हैं। उस्मानिया सल्तनत के सुल्तान सुलेमान आज़म अल कानूनी अपने वक्त के काफ़ी मशहूर सुल्तान गुज़रे थे, लेकिन हयात ज़िंदगी में ही वो मुश्किल वक्त का शिकार हो गए थे। वो हरीम नामी कनीज़ के इश्क में मुब्तला होकर अपने ख़ानदान के ख़िलाफ़ खड़े हो गए थे। वैसे तो कनीज़ हरीम का ताल्लुक़ यूक्रेन के इलाके रोथीनिया से था। इस वक्त यूक्रेन भी पोलैंड का हिस्सा था। हरीम अगरचे उस्मानिया सल्तनत का हिस्सा बन चुकी थी, मगर इनकी खातिर सुल्तान ने इस रवायत को भी तोड़ दिया था कि सुल्तान कनीज़ से शादी नहीं कर सकते थे। लेकिन हैरत ज़दा बात यह भी है कि मौरख़ीन के मुताबिक हरीम मसीही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी। मगरबी यूक्रेन पर रूसी हमले के नतीजे में वहाँ मौजूद लोगों को ग़ुलाम बना लिया गया। हरीम भी ग़ुलामी की बेड़ियों में बंध गई थी। ये तकरीबन 1517 के आसपास की बात है। इसी दौर में हरीम बिकती बिकाती इस्तंबुल तक पहुँच गई, जबकि सुल्तान सुलेमान सूबा मानसिया के सरबराह थे। और सन 1515 में एक कनीज़ मादारा से इनके पहले बेटे मुस्तफ़ा की पैदाइश हुई थी, जबकि मादारा के वालिद को काफ के सरदार थे। सुल्तान ने मादारा से शादी की थी। व्यूअर्स, सन 1520 में वालिद की वफ़ात के बाद सुल्तान सुलेमान बादशाह बन गए और कनीज़ें सुल्तान की मलकियत में आ गईं। बादशाह का महल अलग था, जबकि कनीज़ों और दीगर अफराद के लिए अलग महल वजूद था। जबकि इसी पुराने महल में सुल्तान की वालदा आयशा हफ्सा सुल्तान रहती थी। आयशा सुल्तान को उस्मानिया सल्तनत की पहली वालदा सुल्ताना होने का एजाज़ हासिल है, जबकि बादशाहत में वो पहली ताकतवर खातून थी। दूसरे नंबर पर वो कनीज़ थी जिससे सुल्तान का बेटा पैदा हुआ था, इसलिए मादरा दूसरी सबसे ताकतवर तरीन खातून थी। सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन कनीज़ हरीम की आमद ने महल में एक अजीब गैर महफूज सूरत हाल पैदा कर दी थी। चूँकि सुल्तान को हरीम का पसंद करने लगे थे, इनका अंदाज़े गुफ्तगू, मज़ा भरा अंदाज़ और अक्लो दानाई से भरपूर गुफ्तगू सुल्तान को इनका गर्विदा बना रही थी। सुल्तान की कनीज़ की तरफ कुर्बत देखकर मादरा को जलन होने लगी, जबकि कनीज़ को हरीम या हरम का लक़ब भी इसी वजह से दिया था कि हरीम खुश मिजाज थी। अपने दिलकश अंदाज़, दिलफरेब बातें, अक्ल और दानाई से हरीम ने सुल्तान सुलेमान को अपनी बातों में फंसाना शुरू कर दिया था। और सन 1521 में हरीम और सुल्तान सुलेमान की पहली औलाद भी दुनिया में आ गई, जिससे हरीम सल्तनत की तीसरी ताकतवर तरीन खातून बन गई। यही वो वक्त था जब मादरा और हरीम में जंग शुरू हो गई। हरीम सुल्तान के इस बेटे का नाम मोहम्मद रखा गया, जबकि 1525 तक मज़ीद 4 लड़कों की पैदाइश हुई। मुस्तफ़ा वालिद की जगह अगले हुक्मरान बनने के मजबूत उम्मीदवार थे। उस्मानिया सल्तनत में वालिद की मौत के बाद बड़ा बेटा ही ओहदे पर आता है, जबकि बड़ा बेटा दीगर भाइयों को कत्ल करवा देता था। मादरा और हरीम की लड़ाई इस कदर शदीद हो गई थी कि वालदा सुल्ताना ने दोनों पर कड़ी निगरानी शुरू कर दी थी और एक हद तक रहने की हदायत की थी। इस तरह मानिसा का सरबरा बड़े बेटे मुस्तफ़ा ही को बनाना पड़ा। लेकिन 1534 में वालदा सुल्ताना की वफ़ात पर सूरत हाल कुछ यूँ तब्दील हुई कि हरीम ने सुल्तान सुलेमान को शहज़ादे मुस्तफ़ा के ख़िलाफ़ करना शुरू कर दिया। सुल्तान इस हद हरीफ की जुल्फ़ों के असीर हो गए कि उन्होंने हरीम से शादी कर ली और रिवायत के ख़िलाफ़ जाते हुए कनीज़ से निकाह कर लिया। इस तरह हरीम सल्तनत की सबसे ताकतवर औरत बन गई। हरीम की मंजिल में एक रुकावट इब्राहिम पाशा था, जो कि वज़ीर आज़म भी था और सुल्तान का ख़ास दोस्त भी, जिससे सुल्तान ने अपनी बहन की शादी कराई थी। हरीम ने सुल्तान को इब्राहिम पाशा के ख़िलाफ़ भड़काना शुरू किया और ये बयानिया कायम किया कि इब्राहिम सुल्तान की जगह लेना चाहता है। इस तरह सुल्तान ने इब्राहिम को हरीम के कहने पर कत्ल करवा दिया,
جبکہ ابراہیم کے قتل کے گواہان کے کان پھاڑ دیے گئے اور زبان کاٹ دی گئی تاکہ وہ نہ کچھ سن سکیں اور نہ کچھ بول سکیں۔ لیکن ترک مورخین کا خیال ہے کہ ابراہیم پاشا اپنے عہدے پر رہ کر قانون سے بالاتر سمجھا جا رہا ہے۔ حریم نے ابراہیم پاشا کو ہٹانے کے بعد سلطان سے قربت حاصل کرنے کا سوچا، کیونکہ سلطان اپنے نئے محل میں رہتے تھے جبکہ حریم کا پرانا محل تھا۔ اس صورتحال میں حریم نے محل میں آگ لگوائی تاکہ سلطان کے قریب ہو سکے، اور پلان کے عین مطابق وہ سلطان کے قریب ہو گئی۔ ویورز، اب حریم ملکی معاملات اور دیگر پیچیدہ مسائل پر سلطان کو مشورے دینے لگے، اور سلطان نے ان مشوروں کو بغور جائزہ لینا شروع کر دیا۔ سلطان حریم کی ہر بات کو پتھر پر لکیر سمجھتا تھا، حالانکہ حریم کا مقصد اپنے بیٹوں کو بادشاہ کے عہدے پر لانا تھا۔ مورخین کے مطابق حریم استنبول میں جادوگرنی کے نام سے مشہور ہو گئی تھی۔ مغربی مورخین لکھتے ہیں کہ وہ شہر کے قصابوں سے ہڈیاں خریدتی تھی۔ حریم کے بیٹے جوانی کے دور میں داخل ہو چکے تھے۔ یہی وہ وقت تھا جب حریم مصطفیٰ کو اپنے راستے میں حائل کرنا سمجھ رہی تھی، جسے وہ ہٹانا چاہتی تھی۔ پہلے تو حریم نے کسی نہ کسی طرح اپنے داماد رستم پاشا کو وزیر اعظم بنوایا۔ پھر رستم پاشا اور حریم سلطان نے ایک پلان بنایا جس کے تحت رستم پاشا نے یہ افواہیں پھیلا دی کہ مصطفیٰ اپنے باپ کا عہدہ حاصل کرنا چاہتا ہے، اسے بادشاہ بننے کا لالچ ہے، جبکہ مصطفیٰ اس کے برعکس تھا، جو کہ والد کا فرما بردار اور ایک قابل شہزادہ تھا۔ کیونکہ مصطفیٰ کو منیسا کا سربراہ بنا کر بھیجا گیا تھا، اور پھر اس کے بعد سے مصطفیٰ کو کوئی کام یا ذمہ داری نہیں سونپی گئی، حتیٰ کہ جنگوں میں مصطفیٰ کو شامل نہیں کیا جاتا تھا، جس سے شہزادہ والد سے ناراض ہو گیا تھا۔ جبکہ رستم نے بادشاہ کو شہزادے کے خلاف شکایت کی، اور بطور ثبوت شاہ ایران کو مصطفیٰ کی جانب سے لکھا گیا خط بھی دکھایا گیا۔ ویور، سلطان یہ دیکھ کر مصطفیٰ کے خلاف ہو گئے تھے، اور اس بنی بنائی بات پر یقین کر کے اپنے بیٹے کے خلاف ہو گئے، جبکہ رستم کے اہلکار شہزادے کے حلقے میں یہ بات پھیلا رہے تھے کہ سلطان اپنے دوسرے بیٹے کو بادشاہ بنانا چاہتا ہے۔ سن 1553 میں سلطان جب ایران پر حملہ آور ہوئے، اس وقت رستم پاشا نے ایک چال چلی جو سلطان اور شہزادے کے رشتے میں مکمل طور پر دوری کی وجہ ثابت ہوئی۔ رستم نے مصطفیٰ کو مشورہ دیا کہ وہ والد سے صلح کر کے اپنی فوج کے ساتھ آ جائے، جبکہ اس کے برعکس سلطان کو بتایا گیا کہ شہزادہ مصطفیٰ مسلح گروہ کے ساتھ حملے کے لیے آ رہا ہے۔ جیسے ہی مصطفیٰ والد کے خیمے میں داخل ہوا، اس امید کے ساتھ کہ وہ والد سے تمام رنجشیں ختم کرے گا، والد سے ملاقات کے دوران ہی سلطان کے اہلکاروں نے مصطفیٰ کو دبوچ لیا اور وہیں اسے قتل کر دیا۔ اس طرح عثمانیہ سلطنت میں ایک نئی روایت قائم ہوئی، جس نے عثمانیہ سلطنت کی تباہی میں کلیدی کردار ادا کیا۔ تمام مورخین کی نظر میں شہزادہ مصطفیٰ ایک قابل حکمران اور بیٹا تھا۔ حریم سلطان کے کئی حکم پر قاتلوں کے کانوں کے پردے پھاڑ دیے گئے اور زبان کاٹ دی گئی تاکہ وہ کچھ سن اور بول نہ سکیں۔ حریم سلطان کی خواہش تھی کہ مصطفیٰ کی بجائے اس کے بیٹے ہی بادشاہ بنے، مگر شاید یہ بھی خدا کی طرف سے سزا تھی کہ وہ اپنی زندگی میں وہ کسی بیٹے کو بھی بادشاہ بنا نہ دے سکی، اور پھر سن 1958 میں اچانک موت سے ہمکنار ہو گئی۔ دوسری طرف سلطان سلیمان کو بڑھاپا بھی کچھ اچھا نہیں تھا۔ وہ اسی امید میں تھے کہ بیٹے ان کا سہارا بنیں گے، مگر دو بیٹے ان کی زندگی میں چل بسے، جبکہ مصطفیٰ جو کہ نہایت قابل شہزادہ تھا، اسے خود اپنے ہاتھوں سے قتل کر دیا۔ ویورز، آخر میں دو شہزادے بچے، سلیم اور بایزید۔ ان دونوں شہزادوں کے مابین شدید جنگ ہوئی جس میں بایزید مارا گیا۔ اس طرح حریم سلطان کا خواب بھی پورا نہیں ہوا، اور سلطان بادشاہ نے اپنے ہی ہاتھوں اپنی قسمت اجاڑ دی۔ اپنے قابل بیٹے کو مار کر سلطان نے سب کچھ کھو دیا تھا۔ دوسروں پر یقین کرنا اور سنی سنائی بات پر بھروسہ سلطان کی بربادی کا سامان ثابت ہوا۔ ویورز، آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کرتے رہیں۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔ کیپ واچنگ اردو HD۔